भारत जो है वो पाकिस्तान के जितने भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, उनके साथ बड़े अच्छे जो ताल्लुकात है वो इस्तवार कर रहा है। और मैं आपको बताता चलूँ कि भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत डोवल साहब, वो ईरान का उन्होंने बड़ा एक कामयाब दौरा किया है और वो कह रहे हैं कि जी रशिया के बाद ईरान ने भी इंडिया को कह दिया है कि हम नेशनल करेंसी में ट्रेड करने जा रहे हैं आपके साथ। और ईरान ने इस चीज़ को रेज़ किया और ये कहा जा रहा है कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल का अचानक दौरा है तेहरान का। और वो उसकी वजह ये है कि जो चाइनीज़ की जो इनग्रेस है पर्शियन गल्फ में वो बढ़ती जा रही है। इमेजिन करें कि इंडिया चाइना को मैनेज करने के लिए किस तरह खित्ते में इंगेज हो रहा है। लेकिन पाकिस्तान जो इस हालत तक पहुंचा है वो कोई बिला वजह तो नहीं पहुंचा ना, ये कोई बददुआ नहीं लगी किसी की। उसकी वजह यही फरसुदगी है जो एक एक चीज पे जाके तो झलकती है। अब आप ये बात कर रहे हैं कि ईरान कह रहा है इंडिया को कि जी हमारे साथ करेंसी अपनी जो लोकल करेंसी है उसमें तजारत की जाए। अब ये देखें ना कि ये एक रीजनलिज्म है। जय हिंद दोस्तों, पाकिस्तान ब्रेकिंग न्यूज चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत। भारत के एनएसए अजीत डोवाल ईरान के दौरे पर है, जहां पर वो ईरानियन प्रेसिडेंट के साथ मीटिंग कर रहे हैं और उस मीटिंग में भारत के लिए बहुत ही बड़ी चीज़ ईरानियन प्रेसिडेंट ने अनाउंस की, वो है ईरान भी अब भारत को डिस्काउंटेड ऑफर पर तेल देना चाहता है जैसे रशिया भारत को दे रहा है। और इसके ऊपर ईरान कोई भी कैप नहीं लगाएगा, जहां पर भारत जितना चाहिए उतना तेल ईरान से खरीद सकता है। भारत की खुशी दुगनी जब हुई जब ईरान के प्रेसिडेंट ने यह कहा कि हम आने वाले सालों में भारत के साथ रूपी रियाल में ट्रेड करना चाहते हैं और इससे डॉलर को पूरी तरह निगलेक्ट किया जाएगा। वहीं पर भारत अब ये कोशिश कर रहा है कि वो जितने भी मित्र देश हैं उनके साथ रुपी में ट्रेड करे, और अगर भारत रुपी में ट्रेड करता है तो भारत के लिए बहुत ही फ़ायदा होगा और जो भी कंट्री इसके साथ डील करती है उनको भी इससे लाभ मिलेगा। जहां पर यूएस ने ईरान के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगाए हैं और उस सैंक्शंस के कारण वो डॉलर्स में ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं और इसलिए उन्होंने भारत को रुपी में ट्रेड करने की ऑफर कर दी। वहीं पर चाइना की प्रेजेंस भी ईरान में बढ़ती जा रही है और उस प्रेजेंस को काउंटर करने के लिए भी एनएसए अजीत डोवाल ने मास्टर प्लान बनाया और उस मास्टर प्लान को अप्लाई करने के लिए वो ईरान में पहुंच गए। इससे पाकिस्तान को बहुत ही बड़ा सदमा पहुंच गया, क्योंकि भारत के रिश्ते आए दिन सभी नेबर्स के साथ बढ़ते जा रहे हैं और पाकिस्तान के रिश्ते अपने सभी नेबर्स के साथ खराब होते जा रहे हैं और उनको संभालना पाकिस्तान के लिए मुश्किल होते जा रहा है। ऐसे ही वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूले और आपकी जो भी राय हो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। धन्यवाद। कि इंडिया चाइना को मैनेज करने के लिए किस तरह खित्ते में इंगेज हो रहा है। और जाहिर बात है एक बड़ा मुल्क पाकिस्तान बीच में आता है। द वे दे बिलीव कि यार ये जो मुल्क है ये इसके इर्द गिर्द जितने में भी ममालिक हैं, क्योंकि पाकिस्तान के खित्ते में किसी के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं है, सो दैट इज़ द बेस्ट बेट फॉर इंडिया। आप देखें ना कि अब ये वो जो बातें कर रहे हैं कि जनाब हम एक ऐसा मैकेनिज्म लेके आएंगे कि नेशनल करेंसीज में ट्रेड करेंगे। मैं लास्ट टाइम आई चेक फ्रॉम समवेयर, मैं नहीं किसी से ये उन्होंने कहा जी एक जो यूएस डॉलर है पता नहीं कोई कितने हज़ार ईरानी रुपए बनता है एक यूएस डॉलर, बिकॉज डिवैल्यूएशन सैंक्शन। लेकिन ईरान हैज स्टूड स्ट्रांग, मजबूत खड़ा रहा है अगेंस्ट ऑल दीज सैंक्शंस। और जारी बात है ना, ईरान जो है वो एनर्जी रिच कंट्री है, स्ट्रेटिजिकली इम्पॉर्टेंट है इन टर्म्स ऑफ इन पर्शियन गल्फ, चाबहार और ये जो बाकी पोर्ट्स के हवाले से। सो चाइना जो है वो पर्शियन गल्फ में इन रोड्स बना रहा है। अब मुझे इस चीज़ की जो समझ है कि चाइना का जो इन्फ्लुएंस पर्टिकुलरली सऊदी अरेबिया और ईरान के हवाले से है, उसमें भी इंडियंस को थोड़ी सी परेशानी हुई है। और अजीत डोवल साहब जो है वो ईरान पहुँचे हैं और उन्होंने कहा है कि हमें इनको इंगेज करना है। सो लेकिन क्योंकि ईरान की कमज़ोरी ये है कि ईरान को स्पेस चाहिए, ईरान को बिजनेस चाहिए, ईरान को तेल चाहिए, ईरान को ये जो कुछ चाहिए, ईरान कैन नॉट डू इट अनटिल एंड अनलेस कि ये लोकल करेंसी में ना हो।
کہ آخر آپ کی پالیسی جو ہے وہ انڈیا اور افغانستان اور ایران کے بارے میں اتنی فرسودہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس پالیسی پہ ڈیبیٹ ہو تو وہاں پہ لوگ سوال اٹھائیں نا کہ اسلامی ملک ہے ایران، ہمارا نیکسٹ ڈور نیبر ہے، ہماری بے شمار جو ہے سملیرٹیز ہیں، کلچرل، فوڈ، ہسٹوریکل، یو نیم اٹ، زبان میں بھی بہت حد تک جو ہے وہ چیزیں ہیں. تو ایسی کیا آخر ہم نے کیا ہوا ہے کہ ہم نے ایران کو ایک اس طرح کا دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے جس میں ہم 1 انچ آگے موو نہیں ہو سکتے؟ واٹ از دا ریزن؟ ایک زمانے میں تو ریزن یہ تھی کہ آپ کے پیچھے جو ہے وہ یہ بات اب فرقہ وارانہ ہو جاتی ہے، لیکن حقیقت یہی تھی کہ جو وہابیزم کا عرب دنیا میں طاقت تھی، آپ اس کے انفلوئنس میں آ گئے، اور اس کے انفلوئنس میں آ کے تو آپ نے یہ ایک جو ہے مائنڈ لیس قسم کا ڈیسیجن کر لیا. لیکن وہ ایک وقت تھا، اس کے بعد آپ کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے تھا. اور اسپیسیفکلی جب یہ ڈیولپمنٹ ہوئی جس میں کہ ایران اور سعودی عربیہ نے اکٹھے بیٹھنے کی کوشش کی، تو آپ اپنے آپ کو امت مسلمہ کے ٹھیکیدار بنا کے پاکستان سے سٹیٹمنٹ آتی ہے جناب کہ پورا اسلامی دنیا جو مرضی کرے، ہم جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کسی قسم کی جو ہے اوپننگ نہیں کر سکتے، اور ہم یہ چراغ جلائیں گے، ہم یہ شمع لے کے باہر نکلیں گے جو شمع ایک زمانے میں عربوں نے اٹھائی ہوئی تھی یا ایرانیوں نے اٹھائی ہوئی تھی. یہ کیا چیز ہے؟ سو جس طرح رشیا کو فائدہ ہے اسی طرح ایران کو فائدہ ہے. سو امریکنز کہاں کھڑے ہوں گے؟ اب انڈیا، آپ کو یاد بتاتا ہوں کہ انڈیا نے جو ہے وہ امریکہ کے کہنے کے بعد مئی 2019 سے ایران سے تیل لینا جو ہے وہ بند کر دیا تھا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا پریشر تھا اس وقت. آپ کو پتا ہے جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن جسے JCPOA کہتے ہیں، وہ بھی ریورس ہو گیا تھا. جو P5+ جرمنی کی جو ٹاکس تھی ایران کے ساتھ، اور ابھی ٹرمپ کے بڑے اچھے تعلقات تھے. اور آپ کو یاد ہوگا پرائم منسٹر مودی، آئی تھنک ہاؤڈی موڈی ہو رہا تھا، اور وہ ٹرمپ صاحب انڈیا آتے تھے تو مودی صاحب کہتے تھے اب کی بار پھر ٹرمپ سرکار، بس اس طرح کے نعرے لگاتے تھے، بیکاز ان کو پتا تھا کہ ٹرمپ از اے پاپولس لیڈر، ہی کین کم بیک. لیکن یہ کام عمران خان نے بھی کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے ایسی سزا دی. لیکن مودی صاحب نے ٹرمپ سرکار کو سپورٹ کیا امریکہ کے اندر، جلسے جلوس کرائے وہاں پہ تو تاکہ ووٹ شوٹ ڈلوائیں. لیکن بائیڈن ایڈمنسٹریشن ان سے اس طرح ناراض نہیں جس طرح ہم سے ناراض ہوئی. ظاہری بات ہے ہماری پوزیشن اور تھی. سو اب ایران جو ہے اس نے وہ کہتے ہیں جی کہ ہم آپ سے آئل شائل آپ لیں ہم سے، ٹھیک ہے جی. رشیا کے اوپر بھی سینکشنز لگی ہوئی ہیں، تو ایران سے کیوں آپ تیل نہیں لے سکتے؟ یہ تو امریکہ کی یونیلیٹرل سینکشنز ہیں. یہ فرسودگی جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو لوگ بھی پاکستان میں جو پالیسی میکنگ کے پروسیس میں حصہ لیتے ہیں وہ مینٹلی سٹک ہیں. ریٹارڈڈ کا لفظ میں کہوں گا تو بدتمیزی میں شمار ہوگا، لیکن میں اس کو پیچھے لے آ کے میں کہتا ہوں کہ مینٹلی سٹک ہیں. وہ سوچ ہی نہیں سکتے. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے ایک پڑوسی ملک کے ساتھ، جبکہ اس کے ساتھ دشمن کی ہونے کی جو وجوہات بھی ریموو ہو گئی. دوسری چیز جو ہے وہ آپ کو خطرہ ہے کہ جی یہ اتنی بڑی کمیونٹی ہے ہمارے ملک میں جو ہے، تو ان کو کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک بیس مل جائے یا سپورٹ مل جائے تو اس کی وجہ سے ہم جو غلط کام کر رہے ہیں، یعنی ایز اے مائنارٹی جو ان کے ساتھ غلط سلوک کر رہے ہیں یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان پہ جو ہے ہمیں پھر وہ کرنا پڑے. تو اس کے ملٹیپل ریزنز ہیں. لیکن پاکستان جو اس حالت تک پہنچا ہے وہ کوئی بلا وجہ تو نہیں پہنچا نا، یہ کوئی بد دعا نہیں لگی کسی کی. اس کی وجہ یہی فرسودگی ہے جو ایک ایک چیز پہ جا کے تو جھلکتی ہے. اب آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایران کہہ رہا ہے انڈیا کو کہ جی ہمارے ساتھ کرنسی، اپنی جو لوکل کرنسی ہے اس میں تجارت کی جائے. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ ایک ریجنلزم ہے جس میں کہ مثلا چین جو ہے وہ روس کے ساتھ اپنی اپنی کرنسی میں وہ ایکسچینج کر رہے ہیں، انڈیا روس کے ساتھ اپنی کرنسی میں ایکسچینج کر رہا ہے. اب ایران کے ساتھ یہ بات ہو رہی ہے. آپ نہ وہ کیا کہتے ہیں کہ خدا ہی ملا نہ وسالے صنم، ڈالر کے چکر میں آپ اتنے آگے نکل گئے کہ ڈالر تو گیا، اس کو تو آپ ہاتھ لگا ہی نہیں سکتے. لیکن ایون ایران جیسے ملک بھی ایک وقت ایسا آئے گا جب آپ کے ساتھ اس طرح کی کوئی ڈیل جو ہے وہ نہیں کریں گے.